उनका जब्त करना पड़ेगा। आप तमाम जहाँ पर भी मौजूद हैं वहीं पर बैठिए, इस्तेकाबाई जलसा है और वक्त बहुत कम और है। हम सदर मस्जिद के तहत काफी इंतजामी जनताओं की फरमा रहे हैं और अपना उसी किताब से हमको नवाजेंगे। आप तमाम अपनी जगहों पर ही बहस डिसिप्लिन का मुजाहरा कीजिए। जल्दी नमाज में सदर मस्जिद पार्लियामेंट हैदराबाद होगा जो शहर के मुख्तलिफ हमारे इलाके असेंबली या मुस्लिम में तशरीफ लाए हैं। हम उनके बेहद ममनून और मशहूर हैं। इत्तेहादुल मुस्लिमीन हल्क़े असेंबली याक़ूत पुरा के उम्मीदवार जनाब मुमताज़ अहमद खां साहब, अरकान बल्दिया, सदर मोतमदीन, मुहिबान मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मेरे बुजुर्गों, मेरे नौजवान साथियों, बस के पर्दा बैठ कर सुनने वाली मेरी इज़्ज़तदार माँ और बहनों, अजीज दोस्तों, मैं अपने हर तकरीर में इस बात की अहमियत को आपके सामने रख रहा हूं कि ये असेंबली और पार्लिमानी इंतखाबात हिंदुस्तान के मुकद्दर का फैसला करेंगे। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं मेरे अजीज दोस्तों, और बड़ी जिम्मेदारी के साथ आपके सामने कह रहा हूं, जो मुल्क में जितनी रियासतों में जितने पार्लिमानी इंतखाबात हुए और वहां से जो मुझे इत्तलात मिल रही है, अल्लाह करे कि मेरी बात गलत साबित हो, और मुझे जो इत्तलात मिल रही है अजीज दोस्तों वो हमारे लिए ठीक नहीं है। खास तौर से जिसको हम अपनी जबान में कहते हैं कि उन रियासतें जहां पर हिंदी रियासतें हम कहते हैं, यहां पर बड़ी तादाद में बीजेपी को वोट गया है। जो इलेक्शन उत्तर प्रदेश में हुए, जिन मुकामात पर हुए, बिहार में हुए, हमारे पड़ोसी रियासत महाराष्ट्र में हुए, मैं आपको जिम्मेदारी के साथ जो लोग मुझसे बात किए वो मुझे कह रहे थे कि असद साहब कम से कम जुनूबी हिंदुस्तान को बचा लो, कम से कम सरजमीन दखन के लोगों से हमको उम्मीद है कि वो इत्तेहाद का मुजाहरा करेंगे, वरना जिस शिद्दत के साथ हिंदुत्व का जहन इस जगह पर मजबूत हुआ उत्तर प्रदेश और बिहार में, आप सोच भी नहीं सकते। जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में संघ परिवार ने काम किया, बिहार के बाद मुकामात पर काम किया, और जब नतीजा आएगा तो लोगों को मालूम होगा कि कैसे उन्होंने अपना जहर को फैला दिया। मैं यहां पर संतोष नगर की आवाम से कह रहा हूं, दिल की गहराइयों से कह रहा हूं और हक बयान कर रहा हूं कि अगर हम इस इलेक्शन की अहमियत को नहीं समझेंगे मेरे अजीज दोस्तों, तो याद रखो नुकसान हम तमाम का होगा। ये इलेक्शन इस बात को तय करेंगे कि हमारा मुल्क एक डिक्टेटर के हाथ में जाएगा या फिर कोई सेकुलर जहन रखने वाले शख्स के हाथ में जाएगा। हमारी रियासत तेलंगाना में क्या तेलुगु देशम बीजेपी का इत्तेहाद कामयाब होगा, या अगर हम मुमताज खां को कामयाब करेंगे,
मजलिस को कामयाब करेंगे तो तेलंगाना में बीजेपी और तेलुगु देशम का इत्तेहाद नाकाम होगा। ये सिर्फ मोटे मोटे अल्फाज में इन चीजों को आपके सामने रख रहा हूं ताकि आप लोग समझ जाएं कि कौन हमारा दोस्त है और कौन हमारा दुश्मन है। मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन 56 साल से अवाम की खिदमत करती आ रही है। आज जो मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन पर उंगलियां उठा रहे हैं, अगर उनकी पहचान है, उनके मरहूम वालिद की पहचान है, तो मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन से थी। आज मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन ने एक रिकॉर्ड कायम किया। लोग हमसे पूछते तुमने क्या किया? ये दो ऐसी हॉस्पिटल की बिल्डिंग को अगर अल्लाह जबान देता तो वो बिल्डिंग तुमसे पुकार पुकार कर कहती कि देखो जिन लोगों ने इस बिल्डिंग को बनाया है अल्लाह उसके रसूल से बेपनाह मोहब्बत करते थे, इसीलिए इतनी बड़ी बिल्डिंग बनी। अगर अल्लाह दारुस्सलाम के उस इंजीनियरिंग कॉलेज की बिल्डिंग को जबान देता तो पुकार पुकार कर कहती कि हां जिन लोगों ने इसको बनाया, इसकी एक एक ईंट में उन लोगों के खून और आंसू थे, इसकी एक एक ईंट में उन लोगों की कुर्बानियां थी जिन्होंने जिंदगी भर हुकूमतों से टक्कर लिया। क्यों लिया? ताकि एक मजलूम कौम के बच्चे उसमें पढ़ सकें। अगर दारुस्सलाम बैंक की इमारत को अल्लाह जबान देगा तो वो दास्तानें सुनाएगा कि कितने नौजवानों को वहां से लोन मिला। वो असरा हॉस्पिटल की बिल्डिंग आपके सामने है। क्या कोई दवाखाना मुझे बताइए जो 500 रुपये में डायलिसिस का करता है? कोई दवाखाना बताइए मुझे जहां पर कम पैसों में गरीबों का इलाज होता है। अरे तुम कुछ नहीं कर सकते, झोपड़ी नहीं बना सकते और आकर बड़े बड़े बुलंदान दावे करना, यही तो इनकी फितरत है। क्या तुम भूल गए अवाम? मेरे अजीज दोस्तों, मेरे नौजवानों, क्या तुम भूल गए बाबरी मस्जिद के सौदे का झूठा इल्जाम? आज मालूम हुआ कि बाबरी मस्जिद का सौदा किसने किया था, किसने शहीद किया बाबरी मस्जिद को? नरसिम्हा राव, आरएसएस मुलविस। सारी दुनिया ने देखा, मगर अवाम के दरमियान में आकर हमारे इतिहास को इंतशार में तब्दील करने वाले, आज बताओ बाबरी मस्जिद के बारे में तुम्हारी क्या राय है? बाबरी मस्जिद के बारे में कोई राय नहीं है। मरहूम कायद सालारे मिल्लत ने अपने सर पर कुरान उठाकर कसम खाई कि अल्लाह मैंने बाबरी मस्जिद का सौदा नहीं किया, और मरहूम कायद ने इल्जाम लगाने वालों को, उन पर उनकी औलाद को सालार ने कहा कि अल्लाह इनको तबाह कर दे, ये झूठा इल्जाम मुझ पर लगाए। तो क्या सालार की कसम सही साबित नहीं हुई कि मरहूम इलेक्शन हारे, उनकी औलाद हारी? और याद रखो इंशाअल्लाह ताला याकूतपुरे का तुम ख्वाब देख रहे हो, तुम क्या, तुम्हारी नस्ल कभी बनने सकते हैं तो मुस्लिम के खिलाफ। हम तुमको इंशाअल्लाह ताला चैलेंज कर रहे हैं, याकूतपुरे से मजलिस का उम्मीदवार कामयाब होगा। मजलिस का उम्मीदवार तुम हो, तुम हो, तुम हो। हम तमाम मजलिस के उम्मीदवार हैं। ये नहीं हो सकते ये छोटी बीजेपी का उम्मीदवार, ये संघ परिवार और आरएसएस की चट्टी पकड़ कर चलने वाला कभी आज आकर बड़े बड़े बातें। 5 साल पहले कहां थे प्यारे? 5 साल पहले कहां थे? 6 महीने पहले कहां थे? 10 महीने पहले कहां थे? 16 महीने पहले कहां थे? अरे 9 महीने में तो बच्चा जब पैदा हो जाता, तुम कहां थे? सोच रहे थे कैसा सौदा करूं, कैसा मोदी को राजी करूं, आप सामने आ जाओ थोड़ा, कैसा राजनाथ सिंह को राजी करूं। मेन क्यों नहीं खड़ा करे अंबरपेट से उम्मीदवार? बोले थे ना अंबरपेट, क्यों नहीं गए अंबरपेट? क्योंकि पेट में पड़ गया तो अंबरपेट भूल गए। ये जो काम करते पेट से करते, इनका पेट भर गया तो अंबरपेट हो गया, इनका पेट को मिला तो याकूतपुरे को आ गए। अजीज दोस्तों, इन लोगों को पहचानो। मैं आपके सामने जो कह रहा हूं जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि सौदा ये हुआ नरेंद्र मोदी से और आरएसएस से।
کہ چندرائن گٹے میں RSS BJP ان کی تائید کرے گی اور یاقوت پورے میں یہ آ کر ہمارے اتحاد کو انتشار میں تبدیل کرنا چاہیں گے تاکہ یہاں سے BJP کامیاب ہو جائے. اور BJP کیا کہہ رہی ہے کہ ہمارے یاقوت پورا میں 1,20,000 ووٹ ہیں. کیا آپ کو معلوم 1,20,000 ووٹ ہیں؟ اور یہ کہہ رہے کہ BJP کا امیدوار نہیں ہے. ارے جب تم امیدوار بن گئے تو BJP کو امیدوار کی کیا ضرورت؟ تم وہ کام کر رہے ہو BJP کا. عزیز دوستو، یہ الیکشن اسد الدین اویسی، اکبر الدین اویسی، احمد پاشا قادری یا ممتاز خان کا نہیں ہے. یہ الیکشن اس بات کو طے کرے گا کہ کیا ہم بحیثیت ایک قوم، بحیثیت ایک عوام، کیا ہم ہندوستان کو نریندر مودی سے بچائیں گے؟ کیا ہم تلنگانہ کو ایک سیکولر حکومت بنائیں گے یا نہیں بنائیں گے؟ یہ فیصلہ ہونے والا ہے اس الیکشن میں. یہ فیصلہ اسی وقت ہو سکتا ہے میرے عزیز دوستو جب آپ اور ہم متحد رہیں گے. یہ شخصیت کا الیکشن نہیں ہے، میری کوئی حیثیت نہیں ہے، میں مٹھی کا دھول ہوں، میں ختم ہو جاؤں گا اس دنیا سے. مگر یاد رکھو نوجوانوں، یہ جماعت تمہاری امانت ہے، یہ جماعت تمہاری طاقت ہے. اس جماعت کو، اس طاقت کو تم کو صبح قیامت تک لے کر آگے بڑھنا ہے. اسد الدین اویسی دنیا میں کب تک زندہ رہے گا وہ اللہ کو معلوم، مگر جب تک رہوں گا میں تمہارے سامنے ان تمام باتوں کو بیان کرتے رہوں گا. جب تک اللہ مجھے زندہ رکھے گا میں ان ظالموں سے مقابلہ کروں گا، ان منافقین سے مقابلہ کروں گا، اور جو میرے اتحاد اور میری جماعت کے خلاف ہاتھ اٹھے گی ہم مقابلہ کریں گے. ارے جب نریندر مودی سے مقابلہ ہو رہا تو اس کے چمچے اور چیلوں کو تو پیر کے نیچے ڈال کے رول دیں گے انشاءاللہ. یہ آ رہے ہیں، محبت کا اظہار کر رہے ہیں. پوچھو ان سے میرے عزیز دوستو، اور آپ میرے جواب کا سوال دیں گے نعرہ مار کر کہ کیا 2012 11 نومبر کو یاقوت پورے سے 10 بچوں کو گرفتار کیا گیا تھا. SIT اور ریلوے پولیس رین بازار میں پکڑ کر لے کر گئے. ان بچوں کا نام بول رہا ہوں جس میں ہمارا کارپوریٹر بلال شامل ہے. چھوڑ دو بلال کا، حاجی، افتخار، عبد الرحیم، اسلم، رفیق، امتیاز، محمد فیصل. یہ بچے تمہارے پاس نہیں گئے تھے؟ ضمانت کراؤ ہماری. پوچھو، جواب پوچھو ان سے. جب ان کے پاس پیسے نہیں تھے بولے کہ ہم کیا کریں گے، ہمارے گھر کہاں ہے بھائی، ایک چائے پلاتا ہوں بیٹھو. وہ بھی چائے لے کے آیا تو اس میں آدھی آپ مار کے اس کو. یہ بچوں کا نام میں پہ رہا ہوں میرے بھائی، اور یہ بچے جواب دے سکتے. 6,80,000 کی ضمانت کا انتظام ہم کریں. 6,80,000. آپ کیا سوال ان سے کرو، گلی پوچھو میں آئے تو پوچھو میرے دوست، یہ بچے غریب بچے، ان کی ضمانت کے پیسے نہیں تھے، اب الیکشن لڑنے کے پیسے کہاں سے آئے؟ جب بچوں نے پوچھا تو بولے چائے کو پیسے نہیں ہے میاں، چائے کو پیسے نہیں ہے، اب کہاں سے آ رہے؟ جب مجلس نے انتظام کیا 6,80,000 روپے کی ضمانت کروائی بچوں کی. آج بھی ان کا مقدمہ لڑ رہے ہم لوگ، اور انشاءاللہ تعالی یہ پورے رین بازار کے بچے بری ہوں گے. دیکھنا آپ بری ہوں گے بچے انشاءاللہ تعالی. اچھا، اس سے پہلے لے لو آپ ہر جگہ کے اوپر محبت کا دعویٰ کرنا ان کا کام ٹھیک ہے. محبت محبت. آسام میں 1.5 لاکھ لوگ بے گھر ہو گئے. آپ اس کے پاس سے پیسے نہیں نکلے؟ جب آسام کیوں نہیں گئے؟ میں ایسا کر دوں گا، میں آسمان سے کود جاؤں گا، میں وہ کروں گا. آسام کیوں نہیں گئے؟ میں گیا 3 مرتبہ آسام، ڈاکٹروں کی ٹیم کو لے کر گئے. 50 لاکھ کی ریلیف وہاں پر بانٹے. کیا ہم کو آسام میں الیکشن لڑنا تھا؟ کیا ہم کو آسام میں مجلس جمانا تھا؟ نہیں.
जब देखे नजारे के 1.5 लाख लोग हमारे रोडों पर आ गए, घर से निकाल दिए गए, मारे गए, तो देखा नहीं गया। सीने में तकलीफ हुई, बेचैनी, बोले कि नहीं, बैठ के रोने से कुछ नहीं होता, जाएंगे आसाम को। आज भी जाकर आसाम के उन जगहों पर पूछो, बोलेंगे कि हाँ, हिंदुस्तान से अगर कोई हमारे आंसू पोंछने आए तो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आई थी। इनके पास कोई जवाब नहीं, ना इनके माई बाप एडिटर के पास कोई जवाब। एडिटर साहब, बच्चों को गोद ले ली, अच्छा करे, पहले अपने बेटे को और अपने भाई से तो मिला दो। आपका बेटा आपके दफ्तर के सामने, आपका भाई आपके दफ्तर के नीचे, दोनों एक दूसरे से नहीं मिलते। एडिटर साहब, आप कहां चले, इधर आ रहे आप? क्या भूल गए लोग? यही लोग मिलकर लड़े थे ना इलेक्शन, महाकुटुंबी, महाकुटुंबी, सीपीआई, सीपीएम, तेलुगु देशम, छोटी बीजेपी, फिर ये पूरे मिलके आए। उसमें असल बीजेपी 5 मिलके एक मर्द से मुकाबला नहीं कर सके। किसी ने अच्छा कहा 10 भीड़े मिलके एक मर्द को नहीं पैदा कर सकते। अब आए हैं, अब बोले नहीं, अब 5 से काम नहीं होता, अंदर से बड़ी बीजेपी से बात कर लेंगे। एडिटर साहब बोले अब नहीं, मैदान में नहीं आ सकता मैं अखबार के कमरे में बैठूंगा एयर कंडीशन के, और मजलिस के खिलाफ अखबार को काला करूंगा। एडिटर साहब, तुम पूरे अखबार को काला कर लो, तुम दिल में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नफरत नहीं पैदा कर सकते। सुन लो लिखने वालों, सुन लो बोलने वालों, दिलों को मोड़ने वाला अल्लाह है, और अल्लाह दिलों को मोड़ेगा। मजलिस की तारीख में मजलिस को अल्लाह कामयाब करेगा। तुम अखबार काला कर लो, तुम इल्जाम लगा लो, तुम कामयाब नहीं होगे। ये हमारे खिलाफ रोज। एडिटर साहब, ऐसा लगता आपको पेंचिश हो गई। जब तक नहीं लिखे हजम नहीं होता। स्कूल की बात कर रहे, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मेरे अजीज दोस्तों, 2005 में मरहूम सालार मिल्लत ने गवर्नमेंट के उर्दू मीडियम मदारिस को मजबूत करने की स्कीम निकाली सालार ने। इस साल याकूतपुरे में हम लोग क्या करते, एजुकेशन किट देते, बैग देते, 12 लॉन्ग बुक, एक कंपास बॉक्स, फिर एसएससी की इम्तिहान की फीस, फिर ऑल इन वन, और उसके बाद जो बच्चे फर्स्ट क्लास पास होते हैं उनको 60% मार्क्स लाते 500 रुपए का इनाम, जो 70% लाते 3000, 80% लाते 7000 कैश प्राइज, और हर उर्दू मीडियम स्कूल जो 100% रिजल्ट आता उनको 5000 रुपए इनाम देते। याकूतपुरे में इस साल झूठ बोल रहे स्कूल बंद हो गए बोल के, गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल कुरमागुड़ा, रैन बाजार, अलावा यतीम हाई स्कूल याकूतपुरा, छावनी, मोगलपुरा 3 हाई स्कूल, सुल्तान शाही हाई स्कूल, दरीचे माता, मोगलपुरा हाई स्कूल 2। यहां पर इस साल आपको बता रहा हूं कि याकूतपुरे के इन गवर्नमेंट के उर्दू मीडियम मदारिस में इस साल 1850 बच्चियों में एजुकेशन किट दिए, 300 बच्चों के एसएससी की इम्तिहान की फीस दिए, एसएससी जो 60% लेके आए उससे ऊपर लेके आए 90 बच्चों को कैश इनाम दिए, ऑल इन वन 300 बच्चों को दिए। जुमला कितने बच्चे ये साल मजलिस के स्कीम से इस्तेफादा हासिल किया याकूतपुरे के? 2535। 2535। कभी इन गवर्नमेंट स्कूलों पे जाके पूछो आप, मैं कह रहा हूं हेडमास्टर से पूछो या सऊद्दीन अवैसी ने कहा सही है या झूठ है, आपको बता देंगे। पिछले साल 2012 में 1700 बच्चे इस स्कीम से फायदा उठाए, और इस कितना हमने खर्चा किया ये साल याकूतपुरा में और दूसरे असेंबली हल्के जात में 55 लाख रुपए का खर्चा मजलिस का, खाली गवर्नमेंट के उर्दू मीडियम मदारिस में। इनके पास कहां है थे? इलेक्शन आ गया तो आजा, ये रख ले, वो खा ले, वो पी ले।
یہ پیسے پھر آپ کیسا آ رہے؟ پہلے کہاں تھے؟ تو معلوم ہوا کہ گجرات کی سرزمین سے ایک پائپ کا کنیکشن نکلا کرتے، وہاں ان کو پہنچ رہا ہے گجرات کا، وہاں سے آ رہا ہے ان کو دولت کہ لو خرچہ کرو۔ میرے بھائی پہچانو ان دوست نما دشمنوں کو، یہ دشمن ہے ہمارے اتحاد کے، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر آپ مجلس اور کیا کری بولتے نا، پولیس کا ریکروٹمنٹ ہو رہا تھا کانسٹیبل کا، 2 سال میں مجلس کے کیمپ سے 90 لوگ پولیس کانسٹیبل بنے اور صرف 33 مسلمان تھے اس میں، صرف 33 مسلمان تھے اس میں، صرف 33۔ اب بتائیے آپ، اس میں 9 لاکھ روپے کا خرچہ آیا۔ مجلس کیا کری؟ تم کیا کرے بابا؟ تم کدھر کرے اور تم کیا کرے بولوں گا اس کے بعد۔ اب 9 لاکھ روپے امتحان کا، اس سے یہ کانسٹیبل کے امتحان میں نیگیٹو مارکس تھے۔ یہ ممتاز خان اسمبلی میں کھڑے ہو کے پوچھے، کہا کہ نیگیٹو مارکس نکالو، جا کے وہ کرن کمار ریڈی تھا چیف منسٹر، لڑے اس سے، نیگیٹو مارکس نکالے۔ یہ بچے پورے کانسٹیبل بن کے پولیس اسٹیشنوں میں کام کر رہے۔ اس میں خالی کتنے مسلمان؟ 33 90 میں سے۔ کیا مجلس کا کارنامہ نہیں ہے؟ اب انہوں کیا کرے بولتا ہوں آپ کو، ان کا دفتر وہاں پر ہے۔ دفتر کس کا ہے بولو، کاغذ پیش کرو۔ ان کے والد مرحوم کا نہیں ہے وہ، ان کے چچا جو زندہ ہیں معین خان کا ہے۔ وہاں بیٹھے ہوئے آپ خالی گئی کو نہیں کرتے، نہیں کرتے، مگر نہیں میں اسکول ایسا یہ بات تھا۔ ایک چاوش صاحب تھے، انتقال ہو گیا بیچاروں کا، انہوں وصیت کرے کہ یہ میری زمین ہے یا مسجد بنانا، یہ پہنچ گئے وہاں پر۔ جنگل میں کہتے جانور مرتا تو اوپر سے چیل کے ہوئے دیکھتے رہتے، ارے گرا کب کا کھائیں گے اس کو۔ ان کا کام وہی ہے، یہ گدھ ہیں، یہ اتحاد کے دشمن، یہ غریبوں کے دشمن، یتیموں کے دشمن، مرنے والوں کی وصیت کے دشمن۔ وہ چاوش کو ڈرا کے اس کے بھائی کو کچھ 4-5 لاکھ روپے دے دیے، 80 لاکھ میں زمین بیچ دیے، 50 گز پہ کلیانی بریانی کی دکان کھول دیے، اور وہی کلیانی بریانی کھلا رہے روز بچوں کو، آؤ کلیانی بریانی کھاؤ۔ یہ ان کے کارنامے میرے عزیز دوستوں، یہ کون سے دوست ہیں ہمارے؟ یہ کیا کریں گے یاقوت پورے کے بارے میں؟ جو آدمی 6 مہینے پہلے، 8 مہینے پہلے، 10 مہینے پہلے، 12 مہینے پہلے، 2 سال کہیں نظر نہیں آیا، 10 دن میں آ کے بول رہا میں تم کو سب سے زیادہ چاہتا ہوں۔ مرحوم سالار بولتے تھے ایسے لوگوں کو دیکھ کے کہ ماں سے بڑھ کے چاہیے پاپا کٹنی کا علاج۔ یہ ان کی محبت عزیز دوستوں۔ اور آخری بات، کیونکہ 10 بجے جلسہ ختم کرنا ہے، میں اپنی بات کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، یاقوت پورے کی عوام کے سامنے۔ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں یہ صرف یاقوت پورے کی عوام تک کے لیے نہیں ہے، بلکہ ان تمام لوگوں کے لیے جن کے دل میں مجلس سے محبت ہے، یہ ان تمام لوگوں کے لیے جو انصاف پسند ہیں، یہ ان تمام لوگوں کے لیے جو اصول پسند ہیں، میں ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو گنڈوں کے خلاف ہیں، ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو دہشت گردی اور دہشت کے خلاف ہیں، ان تمام لوگوں کے لیے جو ظلم کے خلاف ہیں۔ میں ایک ہی بات آپ سے کہہ رہا ہوں، اکبر الدین اویسی پر 2 سال پہلے جو حملہ ہوا، جن لوگوں نے اکبر الدین اویسی پر حملہ کیا، کیا وہ جماعت کے لوگ تھے؟ نہیں تھے؟ آپ جواب دیجیے، اکبر الدین اویسی پر جن لوگوں نے پیٹ پر 4 گولیاں ماری، جسم پر چاقو مارا، وہ کون سی پارٹی کے تھے؟ کون سی پارٹی کے تھے؟ عزیز دوستو ذرا زور سے بولو، تو مجلس کے تھے؟ آپ بتائیے، آج یہ لوگ آ کر ووٹ پوچھ رہے ہیں، کیا یاقوت پورے کی عوام گنڈوں کو ووٹ دے گی؟ کیا یاقوت پورے کی عوام قاتلوں کو ووٹ دے گی؟ ابھی اقتدار ان کے پاس نہیں ہے تو وہاں اکبر پر حملہ کیے۔ سیکھیں گے میرے اکبر، کیا دشمنی تھی ہم سے؟ کیا دشمنی تھی ہم سے؟ دشمنی یہ تھی کہ جب ہم گنگا نگر جاتے
याकूत पुरे के गली कुंजों का दौरा करते तो क्या हर गरीब की ख्वाहिश नहीं है कि उसका घर हो? क्या आप जाति घर नहीं चाहते? आप जाति घर चाहते हैं मेरे दोस्तों। हम क्या बोले कि वहां पर 60 एकड़ जमीन है, वो जमीन वहां पर गरीबों का घर बनाएंगे। 10,000 घर बन सकते वहां पर। मुसलमान हिंदू नहीं, सब गरीब के लिए वो जमीन को बचा रहे थे गवर्नमेंट की, हम पर हमला कर इलेक्शन हार गए और फिर उसके बाद जमीन का वो गवर्नमेंट की जमीन, ये पूरे इनके थे ना, इनके ही तो चाहने वाले थे। जमानत हुई तो इन्हीं नाच रहे थे ना, बहुत जिंदाबाद के नारे मार रहे थे शादी खाने में। वो वीडियो है ना, कितना नारे मार रहे थे, ऐसा मार रहे थे जैसा इनके पप्पा आ गए। अरे ये लोग कत्ल करने वाले, गोलियां मारने वाले, चाकू मारने वाले, क्या याकूत पुरे की आवाम गुंडों को वोट देगी? मैं तुमसे वादा कर रहा हूं, यकीनन अकबरुद्दीन ओवैसी के हमले के बाद मैंने तय किया कि यकीनन मेरी भी गलती हो सकती कहीं पर, कि मैं अगर इनकी तारीफ नहीं करूंगा, इनको खत्म करूंगा इन गुंडों को। शहर हैदराबाद का कोई गुंडा नहीं रहेगा आइंदा 5 साल में। जितने रौडिया, जितने जालिम लोग हैं वो